अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। आज मैं दुआ के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। गो आप इसको कोई अहमियत नहीं देते, लेकिन मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायात इसके बारे में बताना चाहता हूँ। और इसी तरह कुरान में जहाँ जहाँ दुआओं के लिए आया है वो मैं आपको बताता हूँ कि शायद आप कुरान से सुनकर शायद आपके एहसास हो कि दुआ मांगने में कितनी अहमियत है और दुआ में कितना असर है। अव्वल हम देखें तो सूरत अंबिया आयत नंबर 83 में है दुआ के बारे में, और इसी तरह सूरत बकरा आयत नंबर 201 में भी है दुआ के बारे में। इसी तरह अल इमरान आयत नंबर 38 में भी दुआ के बारे में ज़िक्र है, दुआ मांगें। और इसी तरह सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 80 में भी इसी का ज़िक्र है दुआ के बारे में। और अल इमरान में फिर मतलब इसका ज़िक्र है आयत नंबर 80 में कि रसूलुल्लाह ने बताया है कि जिनके दिल में शैतान है वो वसवसे पैदा करता है, उससे हमारी जान छूट जाए। मतलब कि ये मैं उसका उर्दू में बयान कर रहा हूँ। इसी तरह सूरत इब्राहीम में है आयत नंबर 40 में है। और इसी तरह अल-अफ़ाज़ में आयत नंबर 89 में है। ये दुआ मुक़द्दमात और कामयाबी के लिए इसमें ज़िक्र है। और ये हज़रत शुएब की वही की दुआ है वसी के लिए कि मुझे मेरा वसी अता कर दे। ये कुरान में शायद किसी और जगह भी इसका ज़िक्र हो, जो मैंने उसमें नोट किया है वो यही है कि कुरान में इतनी आयतों में दुआ का ज़िक्र है। अब रसूलुल्लाह फरमाते हैं, एक मुकाम पे बैठे हुए थे तो कहने लगे कि मैं आपको अपना एक ऐसा हथियार ना बताऊं जो दुश्मन को ज़ेर कर सके। सहाबा ने कहा कि फरमाए इससे अच्छी और क्या बात है। और फरमाया जो तुम्हारे रिज़्क़ में तरक्की हो, जिसको मतलब ऐसा हथियार बताऊं दुश्मन आपका ज़ेर हो, अपने रिज़्क़ में तरक्की हो, परेशानियां आपकी दूर हों, आपकी खुशहाली अता हो, आपकी ज़िंदगी पुरसुकून हो। तो ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद ये फरमा रहे हैं कि मैं आपको ऐसा ना बताऊं। तो रसूलों ने फरमाया कि दिन और रात दुआ किया करो। दुआ से जो अमल आप मांगेंगे, जो अल्लाह से मांगेंगे, जो उम्मत से फरियाद करेंगे, वो दुआओं में उसका असर होता है। और वो आप फरमा रहे हैं कि दुआ मोमिन का हथियार है। अगर दुश्मन आपसे जंग करना चाहता है, दुश्मन आपको ज़ेर करना चाहता है, तो आपके पास उसका हथियार मौजूद है और वो है दुआ। अगर आप दुआ से उसको अल्लाह से दुआ मांगेंगे तो दुश्मन आपका ज़ेर होगा। आप दुआ मांगे तो वसीला रसूल पाक से और उनकी आल से मांगे, वसीले से, और गिर गिरा के दुआ मांगे तो अल्लाह में आपकी कैसे दुआ कबूल नहीं करता। इसी तरह फरमाया कि रिज़्क़ रुका हुआ अगर रिज़्क़ है वो भी दुआई से खुलता है। अगर आपका रिज़्क़ किसी वजह से बंद हो गया है, आप ना सदका देते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह में फिर तरस खा गया आपके बच्चों के लिए रिज़्क़ अता कर देता है। हमने तो अल्लाह के साथ बड़ी ज़्यादती की, हम बहुत करते हैं, ना हम अल्लाह के करीब आते हैं, ना नमाज़ पढ़ते हैं, ना कुरान शरीफ पढ़ते हैं, ना रोज़ा रखते हैं, ना तिलावत करते हैं। लेकिन अल्लाह में तो बहुत रहीम है ना, आपसे तो उसको गिला होगा, वो मासूम बच्चों से तो गिला नहीं होगा। उनका रिज़्क़ तो उसने देना है, देना तो आपको भी है, क्योंकि खुदा तो सबका गुनहगारों का भी है, नेककारों का भी है, यहूदियों का भी है, बुद्ध मज़हबों का भी है, मुसलमानों का भी है। अल्लाह ने तो सबको देना है। लेकिन आप उससे जब और अच्छी तरह मांगेंगे दुआ से तो और अल्लाह अच्छे मत दे रहा है। इसी तरह हज़रत अली अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद फरमाते हैं कि दुआ तो वो दरवाज़ा है कि आप दरवाज़े को खटखटाते रहें, खटखटाते रहें, खटखटाते रहें, आखिरकार वो खुलेगा। अगर आप कहेंगे वो नहीं खुलेगा, ये नहीं हो सकता। अगर घर में बंदा मौजूद तो आप खटखटाने से आपका दरवाज़ा उनका वो आपके लिए दरवाज़ा ज़रूर खुलेगा। आप दुआ मांगें, आपका दरवाज़ा खुलेगा।
آپ اللہ سے کھل کے مانگیں، اللہ میں آپ کی سنے گا، لیکن آپ مانگیں تو صحیح، آپ کے پاس ٹائم تو ہو مانگنے کا۔ آپ کو گلا شکوہ ہی رہتا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، میرے ساتھ کیا ہو گیا، یہ میرے ساتھ ہی کیوں ہوتا ہے۔ اگر آپ یہی گلا کرتے رہیں گے، لیکن آپ یہی سوچتے ہیں کہ آپ کے اللہ کے قریب کیوں نہیں آتے، آپ نمازیں کیوں نہیں پڑھتے، آپ اللہ سے فریاد کیوں نہیں کرتے، اللہ کی تسبیح کیوں نہیں کرتے، اللہ کے نیک بندوں کے صدقے سے کیوں نہیں مانگتے، رسول کے صدقے سے کیوں نہیں مانگتے، آپ بھی تو اپنے پہ کوئی قانون لاگو کریں نا۔ آپ تو اپنے پہ کرتے نہیں ہیں، صبح گئے شام کو گھر آ گئے، آ کے جناب وہی لڑائی چل رہا ہے، یہ وہ، نہ آپ کے نماز کا ٹائم ہے، نہ آپ کے پاس اللہ کو دعا مانگنے کا ٹائم ہے۔ تو اس لیے یہ ہے کہ آپ دعا مانگیں، دعا اللہ میں ضرور سنتا ہے، اور اس یقین کے ساتھ دعا مانگیں کہ میرا خدا میری اس بات کو سنتا ہے، اور وہ سنتا ہے۔ بہت سے لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں کہ وہ لوگ ان کے پاس آتے ہیں صرف دعا کریں گے، یعنی وہ اتنے نیک اور اتنے اچھے بندے ہیں، لوگ ان کے پاس آتے ہیں کہ میرے نال اے پریشانی ہو گئی ہے تو اسی دعا کرو، اور وہ اس کے لیے دعا کرتے ہیں، اور وہ ان کو اتنا یقین ہوتا ہے کہ ان کی دعاؤں سے ہماری مشکلیں دور ہو جاتی ہیں۔ یعنی ایسے لوگ بھی ہیں دنیا میں، وہ اس لیے ہیں کہ وہ اللہ کے قریب رہتے ہیں، اللہ کی پڑھائی اللہ کے تسبیحات کرتے ہیں، اللہ کی تعریف کرتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ سے اپنے گناہ کی معافی مانگتے ہیں، رات کو تہجد پڑھتے ہیں، پوری نمازیں پڑھتے ہیں، لوگوں سے اچھے اخلاق سے پیش آتے ہیں، لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں۔ اللہ میں ان کو کیوں نہ اس کی دعاؤں میں اثر ڈالے، کیونکہ یہ دعا ہی تو ہے۔ لوگ مجھے کہتے ہیں جی یہ عمل بتا دیں، وہ عمل بتا دیں، میں ان کو کہتا ہوں دعا مانگیں، نہیں جی دعا تو ایسی مانگنے ہے، آپ کو دعا مانگنے کا طریقہ ہی نہیں ہے۔ آپ امام حسین کی مشکلوں کا ذکر کریں، آپ رسول اللہ کے ساتھ دشمنوں کو لعنت بھیج کے اس کو دعا مانگیں، آپ مطلب کہ کچھ ترتیب تو دیں نا، کیونکہ وہ دعا ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ محمد و آل محمد کے صدقے سے دعا مانگی اور اللہ میں قبول نہ کرے۔ یہی تو ہستیاں ہیں، یہی تو پیاری شخصیتیں ہیں جو اللہ کو بہت مطلب کہ عزیز ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ جبریل آئے اور آگے انہوں نے رسول پاک کو سینے سے لگایا اور ان کے میں علم حاصل کیا، اور جب میں کتابیں پڑھتا ہوں تو اس میں لکھتا ہے کہ دنیا بننے سے پہلے، لاکھوں سال پہلے، اللہ نے رسول کا نور بنا دیا تھا، اور اسی نور سے حضرت علی کی ولادت کی، اور وہی نور ان کی اولاد میں چلتا رہا، اور ان کا نور جو حضرت رسول پاک کا تھا وہ کئی سال، ہزار سال اللہ کی عبادت میں لگا رہا، پھر جا کے رسول کی ولادت ہوئی۔ تو رسول اللہ خود کہتے ہیں کہ جب آدم ہوا اور مٹی اس میں مطلب بننے میں ابھی چل رہا تھا، تو اس سے کتنے ہزار سال پہلے میں مطلب یہ مجھے پتہ تھا ہر چیز کا، تو وجود تھا تو ان کو پتہ تھا۔ بہرحال یہ دوسرا ایشو ہو گیا۔ میرا ایشو یہ ہے کہ آپ دعا مانگیں، گر گڑا کے دعا مانگیں، رو رو کے دعا مانگیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ میں آپ کی دعا نہ قبول کرے، یہ نہیں ہو سکتا کہ رسول جو ہم سے باتیں کہتے ہیں وہ قبول نہ ہو، کہ رسول تو وہی بولتے ہیں نا جو اللہ نے ان کو جبریل نے آ کے بتایا کہ یہ کریں، اس طرح کریں، اس طرح کریں، وہ کہتے ہیں، وہ ہمارے لیے کہتے ہیں، ہمیں بتانا ہوتا ہے۔ اس لیے آپ دعاؤں سے اپنا علاج کریں، دعاؤں سے اپنی مشکل دور کریں، دعاؤں سے اپنی تکلیفیں دور کریں۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور اس کو سبسکرائب کیجیے۔